बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, सांप बड़े ही अजीब व गरीब किस्म के जानवर हैं और इसी तरह इंसानों का बर्ताव भी सांपों के साथ मुख्तलिफ है। बाज़ लोग सांपों को देखते ही मारने की कोशिश करते हैं, जबकि बाज़ लोग तो सांपों को पालतू जानवर के तौर पर रखते हैं और उनके साथ वैसे ही प्यार व मोहब्बत करते हैं जैसे वो सांप उनका अपना बच्चा हो। जो लोग सांप से डरते हैं उसकी वाहिद वजह वो ख़तरा है जो कि ये इंसानी जान के लिए बन सकते हैं। लेकिन हिंदुस्तान के इस इलाके में रहने वाले लोगों को आम सांप तो क्या, बल्कि सबसे जहरीले समझे जाने वाले सांप यानी किंग कोबरा से भी नफरत नहीं है। ये लोग सांप को पूजते हैं और कोबरा सांप को अपने भगवान का रूप समझते हैं। ऐसा ही एक दिलचस्प वाक़या हिंदुस्तानी देहात में पेश आया। ये किंग कोबरा जंगल से निकलकर इस देहात में आ गया और जिसने भी इस खौफनाक सांप को देखा वो इसे देखकर डर गया। सांप कभी कभार ही इंसानी आबादियों का रुख करते हैं और इसकी वजह यह नहीं है कि सांप इंसानों के लिए ख़तरा हैं, बल्कि ये भी है कि इंसान भी सांपों के लिए कुछ कम ख़तरनाक नहीं होते। इसलिए ये बात यकीनन सोचने से ताल्लुक़ रखती है कि आखिर ये कोबरा सांप क्यों इस देहात में आया। असल में वजह यह थी कि हिंदुस्तान में उस वक्त एक बहुत बड़ा खुश्कसाली का मौसम आया था और पिछले 1 महीने से बारिश की एक बूंद भी नहीं गिरी थी। मौसमी हालात और पानी का ना होना इन जंगली जानवरों को इंसानी आबादी का रुख करने पर मजबूर कर चुका था ताकि वो पीने का पानी हासिल कर सकें। कुछ ऐसा ही इस किंग कोबरा के साथ भी हुआ था जो कि इस देहात के बाहर इन लोगों को मिला। अगरचे ये सांप बेहद ख़तरनाक होते हैं, लेकिन ये लोग इनसे डरने से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। दीगर जानवरों की तरह जब यह जानदार भी इन लोगों ने अपने गाँव में देखा तो उनको ये समझने में देर न लगी कि यकीनन बेहद प्यास ने ही इस जानवर को देहात का रुख करने पर मजबूर किया होगा। इस वजह से इन लोगों ने ना तो इस सांप को मारने की कोशिश की और ना ही इस सांप को भगाने की कोशिश की, बल्कि उनने इसको बचाने के लिए एक रेस्क्यू ऑपरेशन की इब्तिदा की। इन लोगों को इस सांप को हैंडल करना नहीं आता था, इसलिए उनने फ़ौरन से मुतलका इदारे को कॉल की। बाद में पता चला कि यह सांप बिल्कुल मौत के करीब था। इन ज़ूलॉजिस्ट ने वहाँ पर आने के बाद न सिर्फ इस सांप को गांव से बाहर निकाला ताकि कोई शख्स उसको मार न दे, बल्कि उस सांप की मदद भी की। इन रेस्क्यूअर्स ने इस सांप को पानी की बोतल से बिल्कुल वैसे ही पानी पीने दिया जैसे वो एक ज़ख्मी शख्स हो या फिर एक प्यासा बच्चा हो। जब इन तस्वीर को ऑनलाइन पोस्ट किया गया तो उनको फ़ौरन से हज़ारों लोगों ने लाइक किया। इनमें से एक रेस्क्यूअर ने इस कोबरा को पानी पिलाया, जबकि दूसरे ने उसकी दुम पकड़ ली ताकि अगर खुदा न खास्ता ये सांप हमला करने का फ़ैसला कर लेता है तो उसको पानी पिलाने वाले को डंक मारने से उसको रोका जा सके। लेकिन ऐसा कुछ भी न हुआ। इस सांप ने किसी भी तरह के गुस्से का इजहार न किया और वो महज इस पानी की बोतल से पानी पीता रहा जैसे कि उसको ये बात पता हो कि ये लोग उसकी मदद कर रहे हैं। इन लोगों ने मौका देखते ही इस सांप की लंबाई भी नापी जो कि तकरीबन 11.5 फुट के बराबर थी। इसके बाद ये लोग इस सांप को जंगल में ले गए और उसे वहाँ पर छोड़ दिया। यकीनन इस सांप को भी इंसानों का वो चेहरा देखने को मिला होगा जो कि आज तक उसने नहीं देखा था। इसी तरह इस सांप की अक्ल पर भी लोग सोच में मुब्तला हैं कि उसको आखिर ये बात कैसे मालूम हुई कि खुश्कसाली के इस मौसम में इंसान ही उसके काम आ सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, किंग कोबरा इस ज़मीन पर रहने वाला सबसे बड़ा जहरीला सांप है। इस सांप का जहर हमारे दिमाग पर असर करता है, जिस वजह से हमारे जिस्म के अक्सर हिस्से मफलूज हो जाते हैं और यूँ सांस बंद होने लगता है और आखिर 15 मिनट के अंदर ही मौत इंसान का मुकद्दर बन जाती है। सिर्फ 7 मिलीलीटर ही इस सांप का जहर एक सेहतमंद इंसान को 15 मिनट में मौत के घाट उतार देता है। ऐसे हालात में मौत के इम्कानात तकरीबन 75% होते हैं। अगरचे ये सांप फुर्तीला नहीं होता, लेकिन ये सांप बेहद गुस्से वाला होता है, जिस वजह से इस सांप को बहुत कम चिड़िया घर वाले ही रखते हैं, या यूँ कहें कि बहुत ही कम चिड़िया घर वाले इसको रख सकते हैं तो गलत ना होगा। नाज़रीन मोहतरम, जानवरों के अंदर भी जज्बात मौजूद होते हैं। इस बात का बड़ा ही अच्छा सबूत हिंदुस्तान के इलाके पंजाब में रहने वाले लोगों को मिला। इस शख्स के 2 छोटे छोटे कुत्ते इसके घर के सहन में खेल रहे थे। इधर उधर दौड़ते ये कुत्ते आसपास मौजूद ख़तरात से बेखबर थे। अचानक उनकी आवाज़ें उनके मालिक को आना बंद हो गईं और अब हर तरफ खामोशी थी। उनके मालिक ने ख़ास तवज्जो ना दी क्योंकि उसको अंदाज़ा था कि शायद ये अब खेल खेल कर थक हार कर बैठ गए होंगे। लेकिन कुछ ही मिनट के बाद इनके मालिक को उन कुत्तों की माँ के भौंकने की ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें आने लगीं। उसने देखा तो उसको वो घर के सहन में मौजूद कुएं के इर्द गिर्द चक्कर काटती हुई और ज़ोर ज़ोर से भौंकती हुई नज़र आई। अपने मालिक को बाहर देखकर ये कुतिया दौड़ती हुई उसके पास आई जैसे ये बेज़बान अपने मालिक को कुछ कहना समझाना चाह रही हो। वो इस शख्स की आंखों की तरफ गौर से देखती रही और उसके बाद वो फिर से इस कुएं की तरफ चल पड़ी। उसका मालिक भी उसके पीछे पीछे आ गया।
کنویں کے پاس پہنچ کر اس کو یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ اس کتیا کے بچے اس کنویں میں گر گئے ہیں۔ چونکہ یہ کنواں خشک تھا اس لیے اس نے اس بات کو زیادہ سیریس نہ لیا، کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ وہ اس میں اتر کر ان کو باہر نکال لے گا اور یوں یہ کتے آزاد ہو جائیں گے۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کو کیا نظر آنے والا ہے۔ جب وہ اس کنویں میں اترنے لگا تو اس کے چہرے پر نہ صرف حیرت بلکہ خوف کے آثار بھی عیاں تھے۔ اس کو نہ صرف اس کنویں کے اندر اپنی کتیا کے دونوں بچے نظر آئے بلکہ ان کی ایک طرف اس کو ایک کنگ کوبرا سانپ بھی نظر آیا۔ یہ زہریلا سانپ ان کتوں سے صرف اور صرف 4 انچ دور تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ یہ ظالم سانپ بھی اس کنویں میں کچھ عرصہ پہلے گرا تھا، اور وہ کب سے اس کنویں میں بھوکا پیاسا تھا اس بارے میں کوئی بھی یقین سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتا۔ جلد ہی اس معاملے کا حل نکالا جانا ضروری تھا، کیونکہ اس شخص کی ان کتوں کو اس کنویں سے باہر نکالنے کی تمام تر کوششیں ناکام ہو چکی تھیں۔ بے بس ہو کر اس نے آخر ریسکیو والوں کو کال کر دی اور ان کو آنے میں 2 گھنٹے لگ گئے، کیونکہ ان کے مطابق یہ کوئی ضروری معاملہ نہیں تھا۔ اب اس شخص کو یہ بھی سمجھ آ چکی تھی کہ یہ سانپ بھی اس کنویں میں پھنسا ہے، لیکن آگے آنے والی بات اس کی سمجھ سے بالکل بالاتر تھی۔ اس سانپ کے پاس ان کتوں کو مارنے کے لیے بہت وقت موجود تھا، اور اس کا زہر بڑے سے بڑے ہاتھی کو بھی آسانی سے مار سکتا ہے، لیکن کچھ نامعلوم وجوہات کی وجہ سے اس نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ اس کے علاوہ اس سانپ نے ان کتوں پر ایک بار بھی حملہ کرنے کی کوشش نہیں کی، اور اب اس شخص کو لگ رہا تھا کہ یہ تینوں جاندار اس کنویں میں پھنسے ہیں۔ اب ان کو اس کنویں میں پھنسے 48 گھنٹے ہو چکے تھے، اور جن جن لوگوں نے ان کو اس کنویں میں دیکھا ان نے بتایا کہ یہ سانپ ان بچوں کی کنویں کے پانی والے گڑھے میں ڈوب جانے سے حفاظت کر رہا تھا۔ یہ بچے اس گڑھے میں گر کر کبھی بھی ڈوب سکتے تھے، اور ان بچوں کے منہ پر ڈر کے آثار واضح طور پر نظر آ رہے تھے۔ جب سانپ نے کچھ گھنٹوں تک انہیں کچھ نہ کہا تو وہ آپس میں کھیلنے لگے۔ سانپ اپنے جذبات مامتا میں آ کر ان بچوں کی حفاظت کر رہا تھا اور ان کو اس پانی کے گڑھے تک جانے سے روک رہا تھا۔ اس سارے وقت کے دوران ان کتوں کی ماں بھی اوپر سے ہو کر اپنے بچوں کو دیکھتی رہی، اور ادھر یہ کوبرا بھی ان کی حفاظت میں لگا رہا۔ جب ریسکیورز اس جگہ پہنچے تو ان کو یہ سارا سین دیکھ کر اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہ آیا۔ ان میں سے ایک جو کہ ایک خاص سوٹ پہنے ہوئے تھا وہ اس کنویں میں ان بچوں کو بچانے کے لیے اترنے لگا۔ اس کو دیکھتے ہوئے یہ سانپ اس کنویں کے دوسرے کونے میں چلا گیا جیسے وہ ان کو یہ کام کرنے کی اجازت دے رہا ہو۔ اس کے بعد ان ریسکیورز نے اس سانپ کو بھی اٹھا لیا، اور حیران کن طور پر اس سانپ نے کسی انسان کو کاٹنا تو دور، ان پر غصہ دکھانے کی بھی کوشش نہیں کی۔ شاید وہ یہ بات سمجھ چکا تھا کہ یہ انسان اس کی مدد کر رہے ہیں۔ یہ بچے بالکل بھی زخمی نہیں تھے، وہ بھوکے بھی تھے اور بے حد ٹھنڈے بھی ہو چکے تھے، لیکن خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ وہ زندہ تھے۔ اس وفاداری پر اس سانپ کو بھی فارسٹ ڈپارٹمنٹ والوں نے ریسکیو کر لیا۔ بعد میں اس سانپ کو ان نے جنگل میں چھوڑ دیا۔ یقیناً ہم سب یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد موجود دنیا بالکل غیر اہم سی ہے، اور ہم لاپرواہی سے محض یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے آس پاس موجود دنیا میں موجود تمام چرند پرند محض درندے ہی ہیں، اور نہ تو ان میں کوئی خاص عقل موجود ہے اور نہ ہی جذبات موجود ہیں۔ لیکن اکثر اوقات ہمیں ظالم اور موذی ترین جانوروں کے ایسے برتاؤ کو دیکھ کر حیرت ہوتی ہے۔ یہ کہانی بالکل اس بات کو ہی سچ ثابت کرتی ہے کہ اس دنیا میں موجود خطرناک اور موذی ترین سمجھے جانے والے جانور بھی بعض اوقات ہمیں اپنے کاموں کی وجہ سے حیران کر دیتے ہیں، اور ایسا اکثر اوقات نظر آتا ہے کہ جانور شاید جب ایک ہی طرح کے مشکل حالات میں پھنستے ہیں تو اکثر اس بات کو سمجھ جاتے ہیں کہ ایک دوسرے کی مدد کیسے کرنی ہے، اور یوں بعض اوقات اس سانپ کی طرح مشکل میں خود پھنسے ہونے کے باوجود ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ ناظرین، اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کریں کہ آپ کے خیال میں آخر اس سانپ نے ان بچوں پر کیوں حملہ نہیں کیا، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں دوست احباب کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر ضرور شیئر کریں۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔